बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है और वही जो है हर चीज़ का मालिक और खालिक है। हम उसका कभी भी जो है वो शुक्र अदा नहीं कर सकते। अल्लाह ताला की रहमतें हम पर हमेशा जो है वो नाज़िल होती रहती है, लेकिन हम उसको महसूस नहीं करते, जिसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा पीछे रहते हैं। तो आज हमारा टॉपिक जो है औरंगजेब आलमगीर की तशवीशनाक अलामत और अलामत उसमें जो है पैदा हुई और हकीमुल मुल्क खाज़क खान ने जो है उसका इलाज किया। हकीमुल मुल्क खाज़क खान मुगलिया दौर में जो है बड़े ज़बरदस्त किस्म के हकीम थे। अभी उनकी उम्र कम थी, जैसे हमारे ग्रेजुएट्स हैं या कि हमारे जो है ये दोस्त अभी हासिल कर रहे हैं, इस तरह के उनको 16-17 साल उनकी उम्र थी, लेकिन उनकी जहानत और फतानत और इस तरीके से जाएगी शाही तबीबों में इनका जिक्र जो है बड़ा खास था। तो औरंगजेब आलमगीर जो है ये शहनशाह को वजल मुफासल यानी कि जॉइंट पेन, जोड़ों का दर्द का मर्ज जो है वो शुरू हो गया और हकीमों ने जो है बाकी तबीबों ने, शाही तबीबों ने अपना पूरा जोर जो है वो लगाया, लेकिन बरम इतना ज़्यादा शदीद था कि औरंगजेब आलमगीर जो है वो चल भी नहीं सकते थे और उनको जो है वो दर्द शदीद थी जोड़ों के अंदर, जो है बड़े जोड़ों के अंदर खास तौर पे बड़ी शदीद किस्म की दर्द थी और वो बड़े परेशान थे, जिसकी वजह से वो हर वक्त जो है ये, लेकिन वो कहते थे कि किसी को बताना नहीं है। वो उन्होंने जो है वो जब मजलिस हुई, उनके दरबार लगा, तो उन्होंने इसी हालत में जाकर जो है वो अपने कुर्सी पर बैठकर जब खिताब किया, उनके जिस्म के अंदर इतनी जो है वो ताकत और तवानाई नहीं थी कि वो खिताब कर सके, लेकिन उन्होंने खिताब करते करते बेशक भी होश हो गए, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरी जो है वो बात जो है मेरे सिपा सलार तक नहीं पहुंचनी चाहिए कि मैं बीमार हूँ, क्योंकि मेरी अगर फौजों तक मेरी बात पहुंच गई कि मैं बीमार हूँ तो वापस पिछपा होकर वापस ना आ जाए। इसलिए उनकी जो है वो मेरी बात जो है वो महल से बाहर नहीं जानी चाहिए कि मैं बीमार हूँ। तो तबीब हाजक खान ने इनका जो है इलाज किया, जिनको हकीमुल मुल्क का जो है इनका खिताब जो है वो शहनशाह आलम ने जो है इनको नवाजा। तो बेसिकली तौर पर उन्होंने एक सिंगल रेमेडी, बिल्कुल सिंगल दवाई, जिसमें मेरा भी काम है, पीएचडी का मेरा काम है, इस पर बहुत ज़्यादा काम है और बहुत ज़बरदस्त दवाई है और इसका जो है नाम जो है ये चाइना रूट में पहले भी इसका जिक्र कर चुका हूँ। इसको जो है चोप चीनी भी कहते हैं। तो चोप चीनी जो है ये बेसिकली चीनी की लकड़ी भी इसको कहते हैं। चोप का मतलब जहाँ भी चोप का लफ्ज आ जाए, ये हमारे तिब के अंदर जो है इसको लकड़ी को जो है हम दरख्त की जो होती है अंदर वाली जो जगह होती है उसको हम जो है तने के अंदर जो लकड़ी होती है उसको हम या जड़ की लकड़ी जो है उसको हम चोप चीनी जो है वो कहते हैं। तो चाइना के अंदर ये बड़ी सख्त किस्म की रूट होती है, तो ये पीसना बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है, तो इसलिए जो है ये ताज़ा लेके उन्होंने जो है ये इसकी फांके बनाई और उसको पानी के अंदर भिगो दिया, उसके अंदर शहद मिलाकर जो है 3 हफ्तों तक शहनशाह को खिलाया। तो 3 हफ्तों में उसका वरम भी दूर हो गया, वजल मुफासल भी दूर हो गई और हर किस्म की दर्दें उसकी जो है वो दूर हो गई। उसकी कमजोरी के लिए जो है वो हल्की फुल्की जो है उसको ताकत की अद्वियात देने के बाद जो है उसको शफा हुई और इस तरीके से उनको जो है हकीम हाजर खान को जो है हकीम जो है इसको जो लक़ब दिया गया हकीमुल मुल्क। हकीमुल मुल्क पूरे मुल्क का हकीम। तो इस तरीके से हम लोग तो पूरे मुल्क के तबीब है, पूरे मुल्क के हकीम है, पूरी दुनिया के हकीम है। हमारा नाम क्योंकि अल्लाह ताला के नाम से मिलता है, तो हम अल्लाह ताला पूरी दुनिया का हकीम है, तो हम जो है इस तरीके से जो है पूरी दुनिया के हकीम है। हकीमुल मुल्क तो एक मुल्क की बात है, हम तो पूरी दुनिया के मालिक हैं। तो इस तरीके से हमारे पास जितने भी बड़ी बड़ी दूर से लोग आते हैं, यहाँ से पाकिस्तान से नहीं बल्कि पूरी दुनिया से, अल्लाह का शुक्र है मेरे पास लोग आते हैं और अल्लाह का शुक्र है उनको अल्लाह ताला शिफाए कामना देता है और आजिला अता फरमाते हैं। तो मैं जो है अपने भाइयों के इलाज से जो है ये जब भी मैं अपने भाइयों के इलाज एंटीबायोटिक और इस तरीके की चीज़ें देखता हूँ,
तो मुझे जो है बड़ी हैरत सी होती है, और ये चीज़ों को समझते ही नहीं है, जानते ही नहीं है, पता नहीं एक ही डगर पे लगे हुए हैं, पेन किलर एंटीबायोटिक, पेन किलर एंटीबायोटिक, इसके अलावा इनका कुछ जो है वो जस्ट डिग्राइड, 3 आइटमों के अलावा मेरे भाइयों के पास कुछ भी नहीं है। और हमारे पास लाखों करोड़ों दवाइयां हैं जिससे जो है हम मरीजों को शफाए कामला अजला अता करते हैं। तो सिर्फ एक मुफ्त दवाई जिसकी मैंने जिक्र किया, तो ये सिर्फ एंटी कैंसर भी है, इसके अंदर जो एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज भी पाई जाती हैं। मेरा इस पर बहुत ज्यादा काम है, तो इसलिए जो है ये चोप चीनी की जो है बात जब हम करते हैं तो इसमें जो है वो मुझे काम के मतलब जो है ये मेरी PhD का जितना भी सर्च वर्क है उसके अंदर जो है इसमें बड़ा अहम हिस्सा जो है वो चोप चीनी का जो है वो है। तो इस तरीके से ये एंटी इंफ्लेमेटरी भी है, और इस तरीके से ये बहुत से जो है वो काम सर अंजाम देती है हमारे बॉडी के अंदर। तो हम जो है ये बात कर रहे थे कल, जिसको हमने वाइड अप थोड़ा सा किया था, और आगे हम थोड़े से इसको आगे बढ़ाते हुए आगे चलते हैं जी। कल हमने मूड और उसके असरात के बारे में कुछ बातें की थी, और उसके बाद जो है हमने कुछ जो है ये मूड की खराबियों के बारे में बात करते हुए जो है ये डिस्टर्ब होना, आवाज़ बदल जाती है, जिसकी वजह से जो है वो ये जिस्म के अंदर जो है मुख्तलिफ किस्म की जो है वो चीजें आ जाती हैं। तो इसी को जो है हम आगे बढ़ाते हुए कुछ थोड़ा सा जो है हम बात करते हैं कि स्पीच के अंदर जो है कुछ चीज़ें जो है वो मतलाजा अमूर के बारे में जब बात की जाए तो उसकी वजह से भी जो है जिस्म के अंदर कुछ जो है वो तब्दीलियाँ आ जाती हैं। तो जिस्म के अंदर तब्दीलियाँ जो है बेसिकली तौर पर बात करने में खराबी जो है उसकी वजह से जो है ये होती है, जिसकी वजह से हमारे जो है चेहरे की रंगत और ये जितने भी जो है चीज़ें जो होती हैं ये जो है तब्दील हो जाती है। और बाद का हम जो है वो बेमैनी अल्फाज का जो है बार बार इस्तेमाल करते हैं, इसको दोहराते रहते हैं, जिसकी वजह से हमें जो है वो सलीस अल्फाज में उसका हम तर्जमा नहीं कर सकते, जिसकी वजह से हम जो है ये बहुत से अल्फाज को जो है वो इसमें जो है बहुत ज़्यादा जो है वो असल में जो है नामियाती प्रॉब्लम जो भी बहुत से लोगों के अंदर जो आती है, जिस नामियाती प्रॉब्लम ये है कि इसमें जो है जेनेटिक प्रॉब्लम, उनको हम नामियाती प्रॉब्लम भी कहते हैं, ऑर्गेनिक प्रॉब्लम भी इसको कहते हैं, जिसकी वजह से उसके नशोनुमा के अंदर जो है वो मुख्तलिफ किस्म की खराबियाँ होती हैं। और ये खराबियाँ जो है जिसकी वजह से वो सही जवाब, सवाल का सही जवाब नहीं देता, और वो असल में ये जो है जेनेटिक प्रॉब्लम जो है इसके अंदर होता है। तो ये इसमें हैस्टरिया की मर्ज भी शामिल है, तो इस तरीके से और भी बहुत से अमराज जो है वो शामिल है। तो बहुत से ऐसे जो है ये अमराज शामिल है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम जो है उनके अंदर जो है क्रिएट हो जाते हैं। तो देखिए एक आज मेरे पास पेशेंट आया, तो उसकी जो है वो बहन फौत हो चुकी थी। तो जब उसकी बहन फौत हुई तो उसने उसको देखा अचानक, तो उसको जो है वो फालिज का अटैक हो गया, उसको राइट साइड में पूरा जो है पैरालाइज हो गया। तो उसके बाद जो है अभी 22 साल से वो पैरालाइज है, और उसमें जो है बहुत सी किस्म की ये जो है ये प्रॉब्लम जो है पाई जाती है, जिसकी वजह से उसकी नशोनुमा भी रुक गई, और उसके अंदर जो है मुख्तलिफ किस्म की जो है ये प्रॉब्लम जो है क्रिएट हो गई। तो इस तरीके से असाबी कमजोरी भी उसमें शामिल है। खास तौर पे उस वक्त तो उसको क्लॉट बना, दिमाग के अंदर क्लॉट जो है वो डिजॉल्व हो गया किसी भी चीज से। अब उसके जो असरात जो है उसके जिस्म के अंदर जो है वो बाकी है। तो ये असरात जो है यानी कि जिसमें जो है मुख्तलिफ किस्म के असरात उसमें शामिल होते हैं। तो हम जो है बेसिकली तौर पर उनको नए अल्फाज में जो है जब वो बयान करता है, कुछ ऐसे अल्फाज को इस्तेमाल करता है जो कि वसी मायने रखते हैं, जिसको हम समझने के लिए कासर होते हैं, और ख़ास ज़बान इस्तेमाल करता है और खुफिया निगारी करता है। इसके बारे में कल भी हम थोड़ा सा जो है वो बात कर चुके हैं। और इसी तरीक़ा से जो है जब ये चीज़ें जो है वो होती है तो हमारे पास जो है मुख्तलिफ किस्म की जो है वो चीज़ें हम जो है महसूस करते हैं। तो आज हमारा बेसिक टॉपिक जो है ये कल की बातें हमने जो है दोबारा दोहराई है ताकि हमारे जहन में बात आ जाए। तो सोचना, अदराक, सोचने में जो है बहुत से लोग जो है ये खाली पुलाव जिसको कहते हैं ना, हर वक्त खाते रहते हैं। तो वो खाली पुलाव जो है बेसिकली तौर पर ऐसे होते हैं जिसका कोई सर पैर नहीं होता है, शराब के अंदर ही जो है वो अपने आप को कई लोग इस तरह से ऊपर ले जाते हैं कि मैं बहुत बड़ा मतलब शहनशाह बन गया हूँ, या मैं बहुत बड़ा फकीर बन गया हूँ, या मतलब वो इतना ज्यादा नीचे ले जाते हैं
کہ اپنے آپ کو جو ہے اس کی سوچ کی خرابیوں میں جو ہے یہ چلے جاتے ہیں. بیسیکلی طور پر سوچ کا سمندر جس کو ہم اسٹریم آف جو ہے وہ تھنکنگ یا تھاٹ کہتے ہیں، اس میں جو ہے وہ ہماری کمیونٹی کے اندر جو ہے یا ہمارے معاشرہ کے اندر جو ہے یہ مختلف قسم کی رفتار سے ہم سوچتے ہیں. کئی لوگ جو ہے بہت زیادہ تیزی سے سوچتے ہیں. وہ جو ہے جیسے شیخ چلی سوچتا ہے کہ وہ اس نے جو ہے ایک ٹوکری اٹھائی ہوتی ہے اور چند منٹوں کے بعد ہی وہ اس میں بچے بھی نکال لیتا ہے، اور بچے نکالنے کے بعد جو ہے وہ اتنا زیادہ امیر بھی ہو جاتا ہے. تو شیخ چلی جیسی سوچ بھی جو ہے وہ ہمیں نہیں رکھنی چاہیے، بلکہ جو ہے ہماری سوچ کی رفتار جو ہے وہ بالکل نارمل ہونی چاہیے، جس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہماری سوچ کی رفتار جو ہے سوچ کے سمندر کے اندر جو ہے وہ ہم کس قدر ڈوبے ہوئے. سوچ اصل میں ہوتا پازیٹیو ہے. اگر ہم پازیٹیولی طور پہ اس کو سوچیں تو سوچ ہماری جو ہے ہمارے لیے جو ہے بہتری پیدا کرتی ہے. لیکن جب ہم اس کو نیگیٹیولی سوچتے ہیں اس کو جو ہے یہ ہماری سوچ جو شیخ چیلی جیسی ہوتی ہے یہ اتنی زیادہ سست ہو جاتی ہے کہ ہم کوئی بھی کام جو ہے وہ مکمل طور پر ٹائم پہ نہیں کر سکتے. تو اس میں جو ہے وہ بہت زیادہ خرابیاں جو ہے وہ پیدا ہونے کے چانسز جو ہے وہ ہو جاتے ہیں. سوچ اصل میں یہ کیا ہے کہ ہمارے جو ہے جتنی بھی ہمارے پاس چیزیں ہوتی ہیں ہم ان کو بھی سوچ بعض اوقات جو ہے نگلیکٹ کر دیتے ہیں. چیز ہمارے سامنے پڑی ہوتی ہے، تالا میرے سامنے پڑا ہوا ہے، چابی میرے سامنے پڑی ہوئی ہے تو میں ادھر ادھر ڈھونڈ رہا ہوں، کینچی میرے سامنے پڑی ہوئی ہے تو میں ادھر ادھر ڈھونڈ رہا ہوں. تو یہ سارا جو ہے سوچ کا ایک جو ہے دار مدار جو ہے وہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے کسی موضوع کی سوچ ہے کہ ہم کسی موضوع کو مقرر کر لیتے ہیں، ایک فہرست بنا لیتے ہیں اور اس کو جو ہے ہم سوچتے رہتے ہیں کس موضوع پہ ہم نے کام کرنا ہے یا نہیں کرنا. یعنی کہ آج کل چائنا جانے کا جو ہے رواج ہے کہ MBBS کرنے کے لیے چائنا چلے جائیں، یہ بھی ایک موضوع آپ جو ہے سوچتے رہتے ہیں. وہاں پہ کنٹیکٹ کرتے ہیں رشیا کے اندر یا کرغزستان کے اندر یا اس طریقے سے جائیے ریاستیں جائیے ان کے اندر جائیے چلے جا کے جو ہے وہ ڈگری لے کے آ جاتے ہیں لوگ. تو یہ بھی ایک سوچ ہوتی ہے، اس کی فہرست بنا لیتے ہیں. تو سوچ کی بہت زیادہ اقسام ہوتی ہے جس کو فارمز آف دا تھنکنگ یا فارمز آف دا تھاٹ کہتے ہیں. یہ اصل میں جو ہے یہ سوچ کی جو ہے یہ بہت زیادہ جو ہے وہ خرابیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں، جس میں جو ہے بیسیکلی طور پر ٹیمپو جو ہے سوچ کی خرابیوں کے اندر جو ہے اس کی رفتار جو ہے وہ کم یا زیادہ ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں. کہ ہم جو ہے وہ سوچتے جو ہے بعض بات جو ہے وہ ہم ڈرامہ دیکھ رہے ہوتے ہیں اور سوچ ہماری جو ہے گھریلو پریشانیوں کی اس طرف ہوتی ہے کہ آج جو ہے وہ ہم نے جو ہے چینی کہاں سے لانی ہے اور جو ہے آٹا کہاں سے پورا کرنا ہے اور یہ گھی کہاں سے لانا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے یہ سوچ کے اوپر، کیونکہ مہنگائی اتنی زیادہ، پٹرول کا خرچہ کہاں سے نکالنا ہے. تو جب بھی مریض آتا ہے تو اس کی جیب کی طرف جو ہے ایک والد جو ہے وہ خاص طور پہ جو ہے وہ نظر رکھتا ہے، جس کی وجہ سے یہ پرابلم جو ہے اس کو جو ہے وہ کریٹ ہوتے ہیں. کیونکہ وہ گھر سے جب آتا ہے تو اس کے لیے جو ہے یہ وہ سوچتا ہے کہ میں نے آج کچھ نہ کچھ جیب جو ہے نا گرم کر کے جانی ہے. تو جب تک جیب گرم نہیں ہوگی تو وہ اس وقت تک جو ہے وہ گھر میں جانا تھوڑا سا جو ہے اس کے لیے جو ہے وہ باعث شرم اور باعث عذاب بھی بن جاتا ہے. تو اس طریقے سے جو ہے جب ہم جو ہے وہ اپنے جو آئیڈیا بھی نہ ارادہ کے اڑان اور سوچ کو تیزی سے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ لے کے جاتے ہیں اور ان کی سمت کو مقرر کر لیتے ہیں. مطلب میں نے یہ سمت آج مقرر کرنی بند کیا کہ جو بھی گاہک آئے گا اس کو جو مریض آئے گا اس کی میری چھل اتارنی ہے. تو یہ میری جو ہے یہ اڑان سوچ کی جو ہے یہ مریض کو میں نے لگائی ہوئی ٹانگ لگائی ہوئی ہے کہ جب تک مریض آئے گا تو اس کو جو ہے نا میں نے 400 سے 500 سے کم کسی مریض سے پیسہ نہیں لینا. تو آج میری جو ہے یہ دیہڑی جو ہے کم از کم جو ہے 10-12 ہزار کی جو ہے بننی چاہیے. تو اس طریقے سے جب یہ اس قسم کی سوچ ہوتی ہے تو یہ اڑان ہماری جو ہے وہ بڑی تیزی سے جو ہے ہمیں جو ہے یہ اس کا جو ہے پیچھا کرتی ہے، جس کی وجہ سے جس سمت پہ بھی ہماری سوچ جو جاتی ہے جس موسم کا جو ہے یہ رابطہ ہمارا ہو جاتا ہے چانس ملنے پر. یہ ہمیشہ چانس ملنے پر آتی ہے. میں نے کہا اگر مریض آ گیا تو اس کی خیر نہیں ہو تو اس کو آج جو ہے نا کم از کم جو ہے یہ دیہڑی بنا کے جانی ہے، کیونکہ کل اتوار ہے اور اتوار کو جو ہے نا ہم نے کوئی انجوائمنٹ بھی کرنی ہوتی ہے. تو اس لیے ایسی سوچ جو ہے یہ ہمیشہ جو ہے وہ جاری رہتی ہے. اسی طریقے سے جو ہے چانس ملنے پر جن کو ہم سمجھا جا سکتا ہے کہ دوسرے نمبر پہ جو ہے یہ سوچنے کی سب سے پہلے جو ہے وہ ہم جب آہستہ آہستہ سوچتے ہیں تو اس میں جو ہے وہ کوئی گارنٹی نہیں ہوتی کہ ہم جو ہے وہ ہمارے ارادے جو ہے جو ہم نے جب مقرر کیے ہیں
اس میں جو ہے جو بہتر جو ہے وہ ہمارے اندر سے جنم لیتی ہے. ایک بندے نے افسر بننا ہے تو اس کے اندر سے یہ خواہش ایک جنم لیتی ہے کہ میں نے جو ہے جبلت کے اندر بھی کچھ سوچیں آ جاتی ہیں. تو اس کے بعد جو ہے جیسے ہمارے میرے والد صاحب جو ہے وہ ٹھیکیداری کرتے تھے یا فوج کے بندر ملازم تھے, تو اس طریقہ میرا بھائی کرنل بن گیا, تو اس طریقہ سے میں جو ہے وہ حکیم بن گیا. تو یہ جو ہے بیسیکلی طور پہ ایسی چیزیں بھی جو ہمارے دماغ کے اندر جو ہے وہ آتی ہیں, جس میں جو ہے وہ بیسیکلی طور پر ادارے جو ہے یہ اس کو جنم دیتے ہیں. یہ ادارے جتنے بھی ادارے ہیں جو ہمیں سوچ کو مثبت انداز میں, جیسے کہ ہم لوگ جو ہے یہ بالکل ہمارے جو پی ایم سی کے مقابلے میں ہماری این سی ٹی ہے, نیشنل کونسل آف طب ہے, تو اس طریقہ سے ہم اس کو جو ہے وہ ان کے متعلق جو ہے وہ سوچیں گے کہ ہم جو ہے وہ اپنے آپ کو بہتر کیسے کر سکتے ہیں, جس میں دماغ میں ایک صبر یا تصویر آ جاتی ہے. یعنی کہ ہم جب ایک صبر کر لیتے ہیں کہ ہم ڈاکٹر بنیں گے, حکیم بنیں گے, یا آ کے جائیے ایک طبیب بنیں گے. تو اس طریقہ سے جب ایک طبیب کی کرسی پہ بیٹھے ہوں گے تو وہ جو گھومنے والی کرسی ہوگی, آگے میز ہوگا, مریضوں کی لائنیں لگی ہوں گی, تو یہ ساری جو ہے ایک زبردست قسم کا کلینک ہوگا, خوبصورت کلینک ہوگا, اور وسیع وہاں پہ جو ہے مریضوں کی تعداد ہوگی. اور جو مطلب کہ جو ہے بعض اوقات جو ہے یہ معلومات جو ہے ہمیں درست بھی ہو جاتی ہے, اور بعض اوقات جو ہے یہ صرف تصویر ہی رہ جاتی ہے کہ ہم تصور کرتے ہیں, لیکن ہم جب کلینک میں جا کے بیٹھتے ہیں وہاں جو ہے وہ ہمارے پاس کوئی پیشنٹ نہیں آتا, تو ہم وہ تصویر جو ہے وہ تصور جو ہے وہ اپنے ذہن میں لے کے اٹھ کے جو ہے وہ گھر آ جاتے ہیں. تو اس طریقے سے جو ہے اور بھی بہت سی اس طرح نیگیٹو پہلو بھی اس کے جو ہے وہ سوچنے کے ہیں, جس میں جو ہے شراب نوشی کرنا, اور اس طریقے سے آپ جو بات میں نے بتایا کہ بہت اونچا سوچتے ہیں, بہت زیادہ جو ہے وہ نیچا سوچتے ہیں. اس طرح سے ہماری سوچ جو ہے وہ تبدیل ہوتی رہتی ہے. جب ہماری جو ہے سوچ تبدیل ہوتی ہے, آپ دیکھیں کوئی پیشنٹ نہیں آیا تو ہم جو ہے کیا کریں گے, ہم نے گھر تو جانا ہے, گھر والوں کا تھوڑا سا جو ہے وہ ان کا بھی جو خیال رکھنا ہے, انہوں نے ہمیں جو ہے وہ پڑھایا ہے, لکھایا ہے, جہاں تک پہنچایا ہے, والدین ہمارے بچے ہیں, ہمارے جو ہے یہ عزیز و کاربار, ان میں بھی جو ہے معاشرہ میں بھی آپ نے عزت بنانی ہے. تو پھر کیا ہوگا, پھر کچھ لوگ جو ہے وہ جرائم کی طرف جو ہے وہ اپنا رجوع کر لیتے ہیں, یعنی کہ جرائم میں جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ قابل بنا لیتے ہیں, اور جو کہ درست اور غلط کا فرق جو ہے مٹا دیتے ہیں, اور جس کی وجہ سے غلط کو وہ اپنا کر جو ہے وہ درست کو جو ہے وہ چھوڑ کر اس میں جو ہے وہ سستی کی طرف جو ہے وہ چلے جاتے ہیں. بہت سے سرکمٹانسز ایسے ہیں, مطلب مواقع ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ جس کی مناسبت سے جو ہے انسان کی سوچ میں بھی جو ہے تبدیلی آتی رہتی ہے. تو بہت سے ڈراموں اور فلموں میں جو ہے ایسی سوچ کو جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے, جس میں جو ہے وہ ایک ہیرو ہوتا ہے اور ایک ولن ہوتا ہے. تو ہیرو جو ہے وہ ہمیشہ کامیاب رہتا ہے, ولن جو ہے وہ ہمیشہ ناکام رہتا ہے. تو آہستہ آہستہ غیر ضروری طور پر جو ہے وہ یہ سوچیں جو ہے ہمارے لیے جو ہے وہ کچھ اچھائی اور کچھ برائیوں کا جو ہے باعث بنتی ہے, جس کے اندر جو ہے ہم مکمل طور پہ بہت سی جو ہے وہ تفصیل کو جو ہے وہ نہیں جان سکتے, یا کہ جاننے کے قابل ہی نہیں ہوتے. یہ جو ہے جتنی بھی تفصیلات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے یہ پرابلم جو ہے ہمیں کریٹ ہونے کے چانسز جو ہے وہ ہو جاتے ہیں, کہ ہماری سوچ جو ہے وہ اس کو ہم نے جو ہے وہ پازیٹیو رکھنا ہے. جب ہم اپنی سوچ کو جو ہے وہ پازیٹیو رکھیں گے تو اس میں بیسیکلی طور پر ہم جو ہے وہ ہمیشہ آگے کی طرف ترقی کریں گے. اور جب ہم پازیٹیو سوچ کو جو ہے نیگیٹو کی طرف لے جائیں گے تو نیگیٹو سوچ ہمارے لیے کیا پیدا کرتی ہے, نیگیٹو سوچ ہمیں جو ہے وہ برائی کی طرف اور اس طریقے سے جو ہے ان چیزوں کی طرف جو ہے وہ ہمیشہ لے کے جاتی ہے, جس کی وجہ سے ہم مختلف قسم کے جو ہے جرائم کا جو ہے وہ شکار ہو جاتے ہیں. جب ہم جرائم کے اندر چلے جاتے ہیں تو ہمارے جو ہے حوصلے جو ہے پست ہو جاتے ہیں, ہم کام کرنے سے جو ہے وہ معذرت کر لیتے ہیں, تو جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے یہ بہت زیادہ پرابلم جو ہے وہ ہو جاتے ہیں. کچھ جو ہے ہماری جو ہے یہ ڈر اور سستی کی وجہ سے بھی ہماری سوچ جو ہے وہ سوچ کا دامن جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے ہم جو ہے وہ سوچ کو جو ہے وہ مکمل طور پر اندراج بھی نہیں کر سکتے. کسی کام کو ختم کرنا ہمارے لیے ناممکن ہوتا ہے, بلکہ جو اس کو راستے میں چھوڑ دیتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ایک نوکری ملی, ہم نے اس کو جائے اس جگہ یار یہ ٹھیک نہیں ہے, تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں دوسری نوکری کی طرف چلے جاتے ہیں, دوسری سے تیسری طرف,
इसी तरह से मैं एक जो है मजमून आपने सेलेक्ट किया पढ़ाई के अंदर, या हमने जो है ये इंजीनियरिंग को सेलेक्ट किया, नहीं डॉक्टरी बहुत अच्छी है, बाद लोग ये सोचते हैं कि डॉक्टरी की तरफ चले जाते हैं, नहीं टीचिंग का पेशा बहुत अच्छा है। तो इस तरीके से ये सोचे जो है, इस तरीके से जब तब्दीलियां हमारी आती है तो हम किसी काम को जो खत्म नहीं कर सकते। हमारे मल्टी डायमेंशनल जो है वो हमारी जो है वो सोच हो जाती है। जब मल्टी डायमेंशनल हो जाती है तो हम किसी भी चीज में जो है वो मुकम्मल तौर पे कामयाब और मुकम्मल अबूर नहीं रखते, जिसकी वजह से उसमें जो है हमें हर फील्ड में नाकामी नजर आती है। तो ये नाकामियां हमारी अपनी पैदा की होती है कि हमने जो है किसी पे मुकम्मल तौर पे, अगर आप MBBS करना चाहते हैं तो आपको FSC में जो है वो ज्यादा से ज्यादा मेहनत करके जो है आप उस तरफ जा सकते हैं। कि आपका जब फील्ड अगर आपने अडॉप्ट करना है, इंजीनियरिंग में जाना है, तो आपने उसी फील्ड को जो है ज्यादा मेहनत करके जो एक फील्ड को आपने एक वक्त में एक ही काम हो सकता है, ज्यादा काम नहीं हो सकता। मेरे मैं आप लेक्चर दे रहा हूँ तो मैं जो है 2 काम इस वक्त कर रहा हूँ, लेकिन मुझे एक ही काम एक वक्त में करना है। मेरे क्लिनिक में बैठा हूँ, मरीजों का भी इंतजार है, मरीज भी बैठे हुए हैं, तो वो भी चेक करवाने के लिए जो है मेरा इंतजार कर रहा है। तो ये सारा सिलसिला जो है ये इसी तरीके से जारी है कि मैं जो है उसको 15 मिनट जो है डिले करवा के जो है मरीज को चेक करूंगा, लेकिन मुकम्मल तवज्जो से जो है उसको चेक करूंगा। तो इस तरीके से जो है चोरी डाका और झूठ वगैरह जो है छोड़ देना, जो है सोच की नजरियात वो खत्म हो जाती है। यानी कि जो है वो जब हम चोरी के मतलब हमेशा सोचते रहते हैं, झूठ के मतलब एक झूठ जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 100 जो है वो झूठों की जो है वो बुनियाद होती है, गलतियों की बुनियाद होती है। तो इस तरीके से जो है जब हम इनको जो है खत्म कर देते हैं तो हमारी नशियात यानी कि जो है सोचने की सलाहियत ही कम हो जाती है, सुस्त हो जाती है। कि अगर हम जो है वो बेशक को नेगेटिव सोचते हैं या पॉजिटिव सोचते हैं तो इसके बाद जो है हमें जो है वो चीजें जो है वो याद रहती है। सोच की फिर इसकी खराबियां जो है जिसमें मजमून, तारीख, स्टोरी वगैरह जो है ये सारी शामिल होती है। तो ये बेसिकली तौर पर सोच की बहुत ज्यादा जो है ये चीजें हैं। इसमें सबसे पहले डिलूशन है। तो डिलूशन के अंदर प्राइमरी डिलूशन है जिसमें जो है छोटा सा बंदा प्रेम करता है, छोटा सा वो धोखा देता है, हल्का सा जो है ये मतलब जो कहता है जी ऐसे ही है जी, ठीक है जी, हो जाएगा काम, लेकिन असल में होता नहीं है वहां पे। तो वो जो है हल्का सा प्रेम जो है डिलूशन करता है। उसके बाद जो है वो क्या करता है जी, दूसरे नंबर पे सेकेंडरी डिलूशन करता है जी, जिसमें वो क्या करता है जी, बड़ा फ्रेम करता है, डाका करता है, धोखा करता है और बड़ा फ्रॉड करता है, और उसके बाद वो चोरी की तरफ जो है वो चला जाता है। इसके बाद जो है ये उसके बाद जो है वो सिस्टमेटिक जो है वो निज़ाम में उसको जो है वो चला जाता है, मतलब एक ग्रोह बना लेता है, अपना डाकुआ ग्रोह बना लेता है। या किसी तरीके से जो कामयाबी की तरफ जाते हैं वो कॉलेज बनाते हैं, एक ट्यूशन सेंटर बनाते हैं, अकेडमी बना लेते हैं। तो जो उन्होंने पढ़ा होता है वो फिर आगे पढ़ाना शुरू कर देते हैं। मैट्रिक में मतलब मैंने जो है ये मैं 8वीं जमात में पढ़ता था जब मैं अपने वालिद साहब की दुकान पे जाता था। तो इस तरीके से जो है मैंने इंतहाई मेहनत से जो है पढ़ा है और यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो ये सारा जो है ये अल्लाह ताला की रहमत और मेरे वालिदैन की दुआएं और जो है ये मेरी मेहनत का जो है फल है जो ये मिलता है। लेकिन बाद का जो है हम जब गलत चीज सोच की तरफ चले जाते हैं तो उसमें जो है ये चीजें जो डाका डरी, धोखा, खराबी, उसमें जो है बेसिकली तौर पर बेसिक इसकी जो है खराबी ये होती है कि हमारा जो है ये किसी फील्ड के अंदर जो है वो इस्तकामत नहीं होती। यानी कि उसमें हम जो है वो मुकम्मल तौर पे जो है वो अपने आप को जो है वो प्रेजेंट नहीं करते, उसमें जो है उसकी साख को नहीं जानते। हमारे अंदर जो है जिबिलत के अंदर तो ये चीजें मौजूद होती हैं। तो उसके बाद तो हमारा क्या होता है, हमारी सोसाइटी के अंदर बुरी सोहबत के अंदर हम बैठ जाते हैं, बुरे लोगों के अंदर जो है उनसे मोहब्बत करने शुरू कर देते हैं, और जो है वो हम मजहबी तौर पे जो है ये कमजोर होना शुरू हो जाते हैं। असल में हमारे यहाँ पे जो है मैंने ये देखा है कि जो यहाँ पे जो है ये कोई भी काउंसलिंग ये मौजूद नहीं है। बाहर के मुल्कों में जो काउंसलिंग जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो मौजूद होती है। काउंसलिंग की वजह से जो है इंतहाई ज्यादा कामयाबी होती है। तो हमारे मुल्क में क्योंकि ये काउंसलिंग मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से काउंसलिंग अगर है भी तो वो बहुत ज्यादा जो है वो कमजोर है और उसके अंदर इतनी ज्यादा जो है ये चीजें नहीं है, जिसकी वजह से गुर्बत और ये वाली चीजें जो है बहुत ज्यादा जो है नुकसानदेह होती है। तो गुर्बत की वजह से भी जो है बहुत से जो है ये हमारे जराइम के जो है लोग जो है वो पैदा हो जाते हैं। और इसी तरीके से हमारी बुरी सोबत की वजह से जो है मजहब से दूरी
اور اسی طریقے سے ہم جو ہے مختلف چیزوں کو جو ہے وہ مکمل طور پہ اڈاپٹ ہی نہیں کرتے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے وہ تبدیلیاں جو ہے وہ آ جاتی ہیں۔ مختلف قسم کی سوچ کی اقسام کی خرابیاں، اس میں ہم جو ہے وہ نارمل سوچ کو جو ہے وہ منظم ہی نہیں کرتے، بلکہ سوچ کو جو ہے یہ اور طریقے سے جو ہے یہ لے جاتے ہیں۔ جب سوچ جو ہے ہماری تبدیل ہوتی رہتی ہے تو یہ ہمارے حالات کو، ذاتی حالات کو اور ماحول کے مطابق جو ہے سرکمسٹانسز کے مطابق ہماری حوصلہ افزائی نہیں کرتی، جس کی وجہ سے جو ہے نامناسب حالات کے پیش نظر جو ہے وہ ہمارے اندر جائیے بہت سی سوچیں جو ہے وہ غلط طریقے سے جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہیں۔ جب یہ غلط طریقے سے سوچیں پیدا ہو جاتی ہیں تو ہم جو ہے وہ بے رحمی کا شکار ہو جاتے ہیں، غلط چیزوں کی طرف جو ہے وہ اپنا رجوع کر لیتے ہیں، تو جس کی وجہ سے ہمارا جو ہے یہ پرابلم جو ہے وہ آگے جو ہے وہ بڑھتا جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ جو ہے کل اس کو جو ہے مزید آگے جو ہے وہ ہم ادراک کے بارے میں جو ہے وہ جانیں گے، ادراک اور سوچ میں کیا فرق ہے اس کے بارے میں جانیں گے۔ تو جو ہے وہ مختلف سوچیں جو ہے ہمیں کامیابی کی طرف بھی لے جاتی ہیں اور ناکامی کی طرف بھی لے جاتی ہیں۔ تو جب ہماری سوچ جو ہے ہمیشہ کامیابی کی طرف ہمیں لے کے جاتی ہے تو ہمیں ان سوچوں کو جو ہے وہ پازیٹیو پہلو سے ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، اور جب ہماری سوچ جو ہے وہ نیگیٹو طرف لے جاتی ہے تو ان کو ہم کوشش کریں کہ ان کو اوائڈ کریں، ایسی سوچوں کو جو ہے وہ ہم بھول جائیں، اور ایسی سوچوں کو لاشعوری طور پر بھی جو ہے وہ ہم اپنے آپ کو قبول نہ کریں۔ تو ہمیشہ جو ہے پازیٹیو سوچ کو اپنائیں۔ جب آپ پازیٹیو سوچ کو اپنائیں گے تو ہمیشہ جو ہے وہ کامیابی آپ کا جو ہے آپ کا جو ہے وہ قدم چومے گی۔ جب تک جو ہے وہ آپ پازیٹیو سوچ نہیں اپناتے اس وقت تک جو ہے یہ آپ جو ہے وہ ہمیشہ نقصان کی طرف جو ہے وہ رہیں گے۔ تو پازیٹیو سوچ اپنانے کے لیے ہمیں جو ہے سب سے پہلے جو ہے یہ اصل معاملہ فہمی ہونی ضروری ہے۔ جب تک ہمیں جو ہے وہ معاملہ فہمی نہیں ہوتی کہ پازیٹیو سوچ جو ہے وہ ہمارے لیے جو ہے کامیابی اور ہماری منظر اور گول اور مقصود منزل جو ہے وہ ہمیں جو ہے بتا دیتی ہے، اور نیگیٹو سوچ ہماری جو ہے مقصود منزل نہیں ہوتی، بلکہ ہمیں جو بے رحمی اور جو ہے یہ غلطی کی طرف جو ہے وہ لے جاتی ہے۔ تو ہمیں جو ہے جینیٹیکلی طور پر ہماری صحبت کو جو ہے ہم جینیٹیکلی طور پر جو بھی تبدیلی آتی ہے میرے جین کے اندر اس کو ہمیں جو ہے وہ قبول کرتے ہوئے ہمیں اپنے معاشرہ کے اندر اچھی صحبت کو اپنانا چاہیے۔ ایسی چیزیں جو کہ جھوٹ جس میں ہے، ڈاکہ فراڈ اور فریب ہے، اس سے ہمیں جو ہے بچنے کی کوشش کرنا چاہیے، اور خاص طور پہ پرائمری اور سیکنڈری جو ہے ڈیویژن جو ہے ان سے ہمیں جو ہے وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ بچنا چاہیے۔ اور سسٹمیٹک جو ہے پرابلم ہے ہمارے سسٹمیٹک پرابلم کو ہم تو درست نہیں کر سکتے، کیونکہ جس میں آوائی کا آوائی بدلا ہو، جس میں جو ہے وہ سسٹم ہی خراب ہو، اس کو ہم درست نہیں کر سکتے۔ لیکن ہماری طرف سے ایک بندہ جو انڈیویجولی طور پہ جب ایک کوشش کرتا ہے، پازیٹیو کوشش کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی ضرور مدد کر دیتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ہمیں کوشش یہ جتنے اپنے تائیں بلے ایک استاد جو ہے اس کو جو ہے وہ اپنے بچوں کو جو ہے یہ سمجھانا چاہیے کہ وہ جو ہے وہ آپ پازیٹیو سوچ کو اپنائیں، نیگیٹو سوچ کو جو ہے وہ ختم کر دیں۔ اسی طریقے سے ایک جو ہے معلم کو بھی اس طریقے سے جو ہے اور ایک کاؤنسلر ہمارے جو ہے یہاں پہ پیدا ہونے چاہیے۔ بہت سے جو ہے ہمارے کاؤنسلر تو ہیں لیکن وہ اصل میں جو ہے اتنا زیادہ ڈرا دیتے ہیں ہمارے جو مسجد کے جو ہے وہ کاؤنسلر ہوتے ہیں، وہ ہمیں اتنا زیادہ اللہ سے ڈرا دیتے ہیں ہمارے جو ہے یہ تو جس کی وجہ سے آپ جو ہے ڈر کے بھی جو ہے اصل وہ ڈرانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی طرف آپ رجوع کر رہے ہیں۔ تو لیکن یہ ہے کہ ہم جو اس کو نیگیٹیولی سوچتے ہیں کہ دوسرے میں جو ہے وہ عذاب، جب ہمیں جو ہے وہ عذاب کی طرف ہم چلے جاتے ہیں تو عذاب سے بھی ہم جو ہے وہ ڈر کے جو ہے وہ بہت سے کاموں کو سر انجام نہیں دیتے، جس کی وجہ سے یہ پرابلم جو ہے وہ ہمیں کریٹ ہوتے رہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے یہ پازیٹیو پہلو کی طرف چلنے کی اور ہمیشہ جو ہے پازیٹیو سوچ کو اپنانے کی ہمیں توفیق دے، بجائے اس کے کہ ہم جو ہے انقلابی طور پہ جو ہے نعرہ بازی کریں اور جو ہے یہ اس طرح سے جو ہے کچھ ایسی چیزیں کریں۔ ہمیں پازیٹیو سوچ کو اپناتے ہوئے جو ہے یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے کام کو بہتر کریں۔ جب ہمارا کام بہتر ہوگا تو ہر بندہ ہمارے کام کو پسند کرے گا اور ہمیں وہ موقع دے گا۔ تو جب ہم جو ہے وہ کام نہیں کریں گے، سستی پیدا کریں گے، ہماری سوچ کے اندر یہ ہوگا کہ ہم نے جو ہے یہ ایسے حق لینا ہے، تو جو ہے یہ ایسے حق نہیں ملے گا میرے دوستوں۔
تو इस तरीके से हमारा हक जो है हमने कैसे लेना है, मेहनत से लेना है, काम करने से लेना है, अपना काम करके दिखा के जो है हमने ये अपना हक हासिल करना है। तो ये जो है जितने भी जो है ये एहतजाज और ये जितनी भी चीज़ें हैं, ये जो है नेगेटिव सोच के एक जो है वो पहलू है। पॉजिटिव सोच हमेशा जो लोग अच्छे काम करते हैं उनकी जो है सोच पॉजिटिव होती है, उनकी थिंकिंग पॉजिटिव, उनकी थॉट पॉजिटिव होती है, तो हमेशा जो है काम करके ही जो है कामयाबी की तरफ जो है वो अपने कदम जो है वो ले जाते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि मेरे दोस्त जो है इस कामयाबी में मेरा साथ जरूर देंगे और इंशाल्लाह ताला जो है ये पॉजिटिव सोच को अपनाते हुए मरीजों को जो है वो इंशाल्लाह जो है वो रेफर करेंगे, जिससे हमारा जो है वो वहाँ चहल पहल होगी और हमारा डिपार्टमेंट चलेगा। जब हमारा डिपार्टमेंट चलेगा तो अल्लाह की रहमत से ये कोई भी हमें वहाँ से नहीं निकाल सकेगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब का और मेरे दोस्तों का और भाई।